सर हमारी वीडियो पर कमेंट्स आते हैं या जो बहुत से हमसे मिलते हैं या किसी में आपस में तस्करा करते हैं कि 6,000 में इमामत नहीं करनी तो छोड़ दो, जाकर के ईख खो दो, जाकर के गेहूं काटो, जाकर के नलाई करो, इस तरह के लोग कहते हैं कि उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? भाई जैसे मैं जब सियासत जैसे मैं भी सियासत में गया मिसाल के तौर पर, तो लोगों का काम है कहना। अब मैं सियासत में गया तो अब कुछ लोगों ने कमेंट किए ये मुफ्ती का काम नहीं है, तो मैं कहता हूँ तू कर, तेरे बाप में अगर ताकत होगी जुल्म के खिलाफ, जालिमों के खिलाफ हमारी तरह बोलने का, चल तू बोल, मैं खाना। साथियों, आजकल जो है इमामों के बारे में अगर कोई आवाज़ भी उठा रहा है तो उसके बारे में बड़े उल्टे सीधे अल्फाजों से जो है उसे पुकारा जा रहा है, और अगर कोई आवाज़ उठा भी रहा है तो उसकी जो आवाज़ दबाने की कोशिश की जा रही है, उल्टे सीधे इमामों के बारे में अल्फाज इस्तेमाल हो रहे हैं। इसके बारे में आप लोग क्या कहना चाहोगे? जी अनस भाई, हमारा ख्याल तो यही है कि ऐसे लोग अगर कोई इमाम के बारे में, हम मिसाल के तौर पर इमाम के बारे में आवाज़ उठा रहे हैं और कोई इस पर एतराज़ कर रहा है कि तुम आवाज़ क्यों उठा रहे हो, भाई हमारा उनसे, ऐसे लोगों से यही कहना है कि आप इमाम को देते क्या हैं, 6,000 रुपये, 7,000 रुपये। लेकिन हमारा जो मकसद है, हम यही चाहते हैं कि हमारे जो सरों के ताज इमाम हैं उनकी तनख्वाहों में तरक्की हो और अपने बच्चों को सही तरीक़े से पाल सकें। जी आबिद भाई, बात सही है नहीं? जी जी। और मुफ्ती हारून नदवी के पास भी आप लोग गए हुए हैं, माशाल्लाह बहुत बड़ी हस्ती हैं, वो महाराष्ट्र के बहुत बड़े आलिम हैं। तो आपकी मुलाकात हुई थी उनसे? हाँ, मेरी मुलाकात हुई थी मुफ्ती हारून नदवी साहब से। अच्छा, माशाल्लाह। आप वीडियो देखो, मुफ्ती साहब क्या कह रहे हैं। वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और मुफ्ती साहब कैसे मिजाज? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छे हैं ना? अल्लाह का करम, एहसान मालिक का। अच्छा मुफ्ती साहब, मैं आपसे एक बात मालूम करना चाहता हूँ, जो हमारा जो चैनल है टीम 6,000 वाली के नाम से, आपने हमारी वीडियो देखी? जी जी देखा। आपको हमारी वीडियो देख करके आपको क्या महसूस हुआ, कितनी रियलिटी है, कितनी उसमें फैक है, क्या मतलब इससे लोगों के पास मैसेज आ रहा है, क्या जाना चाहिए, उसके अंदर जो भी आपको कमी महसूस हुई हो तो आप हमारी ऑडियंस को बताएं, ताकि हम उस कमी को दूर करें, और जो एक पैगाम, एक मैसेज हमारी ऑडियंस को जाना चाहिए, हमारी आवाम को पहुंचना चाहिए, ताकि उसके ज़रिए हम उसको सही तरीके से पहुंचा सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व अन्नल मसाजिद लिल्लाह, अल्लाह पाक का ये फरमान है कि मस्जिदें अल्लाह की है। अक्सर मैं बयानात में कहता हूँ कि कुरान कहता है, अल्लाह कहता है मस्जिदें मेरी है, लेकिन मैं इसको हंसते हंसते कभी कहता हूँ कि ट्रस्टी ये समझते हैं कि वह अन्नल मसाजिद लिट्रस्टियान, मस्जिदें ट्रस्टियों की है। तो इस आयत को सामने रखते हुए मैं कहूँगा कि मैंने आपकी कई वीडियो देखा है। मैं नाजरीन से कहूँ कि ये इनका जो चैनल है टीम 6,000 वाली, अब जिन लोगों ने नहीं देखा होगा वो थोड़ा सा नाम सुनकर ही ताज्जुब करेंगे ये क्या है भाई टीम 6,000 वाली, बराबर, जाहिर बात है ताज्जुब करेंगे। लेकिन इन लोगों ने एक कंसेप्ट दिया है, मुफ्ती आबिद साहब वगैरह इनकी टीम ने एक कंसेप्ट दिया है कि इमाम का आम तौर से लोगों ने जिस तरीके से मामला किया है उसको 6,000 का महदूद बनाकर रख दिया है। हबीब भाई, एक लफ्ज़ और इस्तेमाल करते हैं लोग बाग, जैसे तनख्वाह के बारे में बात आती है तो ये कहते हैं कि ज़रूरी इमामत करो, मजदूरी कर लो, या ऐसे कोई गंदे अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, एक खोदने लगो। तो इसके बारे में आप बताओ, क्या कहोगे? भाई इस बारे में जो है एक ही बात कहना चाहूँगा मैं कि अगर इमाम लोग मजदूरी करने या ईख खोदने या दूसरा काम करने पर आ जाएं जी, तो बताइए इमामत कौन करेगा? कौन और करेगा? इस तरीके से तो फिर लोग अपने बच्चों को पढ़ाना छोड़ देंगे हैं। बाकी जो है मैं ज़्यादा कुछ ना कह करके आप जो है मुफ्ती साहब की जो है ये वीडियो देखें। 6,000 वाली जो है ये जो टीम है, बड़े प्यारे अंदाज में इमामों के हालात, या यूं कहिए कि बदतर हालात, उसका जिक्र ये बड़े प्यारे अंदाज में वीडियो की शक्ल में करते हैं और एक पैगाम, एक संदेश, एक मैसेज उम्मत तक पहुंचाते हैं। ऐसे ही मुतवल्लियान का, ट्रस्टियान का जो बदतरीन रवैया होता है ये उसको भी उम्मत तक पहुंचाते हैं और एक एहसास दिलाने की कोशिश करते हैं कि आप क्या कर रहे हैं और कितनी जबरदस्त आपकी अल्लाह के यहाँ, अल्लाह की अदालत में पकड़ होगी। तो ये टीम 6,000 वाली को मैं दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देता हूं कि अच्छा काम कर रहे हैं, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बिल्कुल करते रहिए, लगे रहिए।
یہ بھی ایک طریقہ ہے امت تک میسج کو، پیغام کو سب پہنچانے کا۔ ہماری ویڈیو پہ کمنٹس آتے ہیں یا جو بہت سے ہم سے ملتے ہیں یا کسی میں آپس میں تذکرہ کرتے ہیں کہ 6000 میں امامت نہیں کرنی تو چھوڑ دو، جا کر کے عید کھو دو، جا کر کے گیہوں کاٹو، جا کر کے نلائی کرو، اس طرح کے لوگ کہتے ہیں کہ ان کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بھائی جیسے میں جب کیونکہ سیاست، comments آتے ہیں اس جیسے طرح۔ میں بھی سیاست میں گیا مثال کے طور پر، تو لوگوں کا کام ہے کہنا۔ اب میں سیاست میں گیا تو اب کچھ لوگوں نے کمنٹ کیے یہ مفتی کا کام نہیں ہے، تو میں کہتا ہوں تو کر، تیرے باپ میں اگر طاقت ہوگی ظلم کے خلاف، ظالموں کے خلاف ہماری طرح بولنے کا، چل تو بول، میں خاموش رہتا ہوں۔ تو اگر یہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ کو 6000 میں امامت نہیں کرنا ہے تو آپ مت کیجئے، آپ کوئی کاروبار کیجئے، تو پھر مسجدوں میں امام ملیں گے کہاں سے؟ تو تم سدھرو نا کہ تم امام کو اس کا مقام دو۔ 6000 میں تو کہیں پر کام کرنے کو تیار نہیں، جبکہ تو مستری ہے، گونڈیا ہے، تو دنیا کا کام کرتا ہے، ہلکے سے ہلکا کام کرتا ہے، تو 6000 میں کرنے کو تیار نہیں۔ اور ایک امام ہے جو ایک بڑے منصب پر بیٹھا ہے، جو دین کی بڑی خدمت کا کام انجام دے رہا ہے، اور یہ کہنے والوں کو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر سبھی یہ سوچ لیں کہ ہم کو 6000 میں امامت نہیں کرنا ہے تو ہم امامت نہ کریں، ہم کاروبار کریں، ہم بزنس کریں، تو جو مدرسوں میں پڑھے ہیں، جنہوں نے اس علم کو سیکھا ہے، جو اس خدمت کو انجام دے سکتے ہیں، وہ بھی اگر دنیا میں چلے گئے تو پھر یہ تو مساجد تو گویا کہ ویران ہو جائے گی۔ پھر مسجدوں میں صحیح انداز میں کوئی ان کو سورہ فاتحہ اور 10 سورتوں میں بھی نماز پڑھانے والا ان کو کوئی نصیب نہیں ہوگا۔ تو یہ جو کہتے ہیں یہ بیوقوف قسم کے لوگ ہیں، یہ جاہل قسم کے لوگ ہیں۔ جو عقلمند لوگ ہیں، جو مدبر لوگ ہیں، وہ تو کہیں گے نہیں نہیں، امام کے 6000 تنخواہ نہیں، کم از کم امام کی، جو میرا ماننا ہے، کم از کم امام کی 20000 پیمنٹ ہونی چاہیے۔ بلکہ میں تو متولی سے کہتا ہوں، جب میں امامت کرتا تھا تو 5000 روپے امامت کا اس وقت ملتا تھا، ہے نا؟ تو میں نے کہا کہ متولی صاحب 5000 کا تو آپ کے گھر میں دودھ آتا ہے مہینے کا، تو 5000 کا دودھ تیرے گھر میں آتا ہے، اور 5000 میں امام 6000 میں پورا گھر چلا لے گا، دودھ بھی، میٹر بھی، گھر بھاڑا بھی، بچوں کی اسکول بھی، بچوں کی تعلیم بھی۔ تو یہ خبیث قسم کے لوگ ہیں جو اس طریقے سے کمنٹ کرتے ہیں، یہ جاہل قسم کے لوگ ہیں جو اس فریضے کو سمجھ نہیں پاتے ہیں۔ لیکن اماموں نے ان تمام چیزوں کو دیکھنا نہیں چاہیے، انشاءاللہ وہ خدمت کرتے رہے۔ اور اب تو میں پازیٹو یہ بات کر رہا ہوں کہ اب لوگوں کے سمجھ میں آ رہا ہے۔ ابھی خود میری مسجد میں جو ہے امام کی تنخواہ 30000 کے قریب ہے، ماشاءاللہ، یہ مفتی صاحب کی مسجد میں جو ہے 30000 کے قریب ہے۔ 30000 تنخواہ۔ ہم کہتے ہیں کہ 2 کوڑی کا آدمی جو اسکول میں پڑھا رہا ہے، اے فار ایپل اور بی فار بال، اس کو 40-50 ہزار مل رہی ہے۔ اس کا نتیجہ دیکھو کہ اماموں کی تنخواہ کم ہونے کے تاثر قوم پر یہ ہے کہ لوگ اپنے بچوں کو نہیں بنا رہا بھائی، متولی خود اپنے بچے کو امام نہیں بنا رہا ہے، جبکہ اس امام کے پیچھے نماز پڑھتا ہے، برابر، لیکن متولی کیوں نہیں بنا رہا؟ کیونکہ اس کو معلوم ہے کہ ہم نے اپنی مسجد کے امام کا کیا حال کر کے رکھا۔ اور آج بھی استھتی ایسی ہے مفتی صاحب، اگر کسی گاؤں میں امام چلا جائے ہاں تو کوئی نماز پڑھانا ہوگا نہیں وہاں۔ بالکل ہے نا، اس طریقے سے ہے۔ تو خیر ٹیم 6000 والی جو ہے ایک اچھا کام کر رہی ہے، اور آپ لوگوں کو اچھا میسج دے کر آپ کو سدھرنے کا موقع اور سدھارنے کا کام کر رہی ہے۔ تو الٹا یہ کہ آپ اس پر غلط کمنٹ کریں، بلکہ ان کی میں نے کچھ ویڈیو دیکھا تو مجھے بڑا اچھا لگا کہ چلو اس کنسپٹ پر بھی کوئی کام کر رہا ہے اور امت تک کے پیغام پہنچا رہا ہے کہ مسجدوں کا کیا حال ہے، متولیوں کا کیا حال ہے، ٹرسٹیوں کا کیا حال ہے، امام کا کیا حال ہے۔ تو اچھا کام آپ لوگ کر رہے ہیں، کرتے رہیں۔ لوگوں کا کام ہے بولنا، اور یہ وہی لوگ کام کرتے جو ایک نمبر کے نکمے قسم کے لوگ رہتے ہیں۔ جو سمجھدار ہوتے ہیں وہ تو آپ کے کام کو سمجھیں گے اور تعریف کریں گے۔ جیسے میں نے آپ کو دیکھا نہیں تھا، لیکن آپ کی ویڈیو پہنچتے پہنچتے کسی ذریعے سے مجھ تک پہنچی، مجھے اچھی لگی، تو باقاعدہ میں نے کمنٹ کر کے آپ کی اس کام کی تعریف کیا۔ تو جو سمجھدار قسم کے لوگ ہیں وہ کام کو سراہیں گے، تعریف کریں گے، اور جاہلوں کے کمنٹ اور جاہلوں کے بولنے سے آپ کو کسی بھی طریقے سے غلط انداز میں تاثر نہیں لینا ہے، اور احساس کمتری کا شکار نہیں ہونا ہے، بلکہ کام کرتے رہنا ہے، لگے رہنا ہے۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ مفتی صاحب سے ملاقات کر کے بہت اچھا لگا۔